बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज सना सुल्ताना, पीएचडी स्कॉलर फ्रॉम थाउजेंड जिक्र यूनिवर्सिटी मिलता। अच्छा गाइस, आप लोगों में लास्ट टाइम में कह के गई थी कि अब हम लोग क्या करेंगे। उस वक्त क्या था, फिक्स्ड आर्बिट्रेरी, उसको वो जो उस टाइम मैंने लूप यूज़ की थी उसे बोलते हैं काउंटर कंट्रोल लूप। इसकी निशानी ये होती है कि पहले से हमें पता होता है कि हमने लूप कितनी दफ़ा चलानी है। मतलब मैं आपसे एक फरमाइश कर देती हूँ कि लूप आप चलाएं पाकिस्तान जिंदाबाद, और ये 100 बार या 1000 बार वही स्टेटमेंट आपकी वो 100 बार या 1000 बार जितनी टाइम भी आप एंड कहोगे उतने टाइम वो रिपीट कर देगा। रेपिटेशन, एक ही फिक्रा बार बार रिपीट करना, उसे बोलते हैं कि ना काउंटर कंट्रोल लूप, जिसमें हमें पता होता है कि हमारे पास इस सिचुएशन में ये यूज़ होता है कि एक को 10 दफ़ा इस फिक्रे को लिख के बताओ, या एप्लीकेशन 10 टाइम्स या 100 टाइम, या इस तरह हमें लिख के बताओ। अब ये जो लूप मैं आपको बताने जा रही हूँ ये काउंटर कंट्रोल नहीं है, इसे बोलते हैं आर्बिट्रेरी लूप बोलते हैं। इसमें हमें पता ही नहीं होता हमारे पास आज के दिन हमारे पास कितने कस्टमर आएंगे। एक डॉक्टर बैठा है, उसको पता ही नहीं है कि आज उसके पास कितने क्लिनिक पर पेशेंट्स आएंगे। तो अब जब आपको पता ही नहीं है 2 आएंगे, 3 आएंगे, 4 आएंगे, कितने आएंगे उसे पता ही नहीं है। हॉस्पिटल में डॉक्टर्स बैठे हैं, उन्हें पता ही नहीं है कि आज हम कितने पेशेंट से हम लोग डील करेंगे, नहीं पता होता। तो जब आपको पता ही ना हो, पहले से फिक्स ही ना हो, उस केस में फिर क्या हम कोई प्रोग्राम नहीं बना सकते? तो ऐसा नहीं होगा। इधर भी हमारे पास प्रोग्रामिंग में, यहाँ पे भी हमारे पास गुंजाइश है। अब वो क्या है, सेम प्रोग्राम में आपको लिख के बताऊंगी, उसको हम कैसे लिखते हैं वो आपको बताती हूँ। अब इसमें इसकी निशानी ये बता देती हूँ कि डू के अंदर ही आप ना बाहर निकलने का, एग्ज़िट का हम वो रास्ता दिखा देते हैं कि अगर ये काम हो जाए तो एग्ज़िट कर जाओ, निकल जाना, डू करना बंद कर देना, डू से ये रेपिटेशन करना बंद कर देना, आइटरेटिव प्रोसेस चलाना बंद कर देना अगर ये काम हो जाए तो। जैसे हमारे इसके बाद मेरे नेक्स्ट टारगेट है न्यूमेरिकल एनालिसिस के प्रोग्राम बनाना, बाइसेक्शन, फिक्स पॉइंट, आइट्रेशन और बाकी सारी उसके प्रोग्राम्स बनाना, वो मेरा नेक्स्ट टारगेट है इंशाल्लाह। तो ना उसके अंदर हमारे पास यही होगा, हमारी या तो काउंटर कंट्रोल लूप भी चलेगी और साथ साथ में इफ़ भी अंदर एग्जिट वाला वो भी दूंगी कि अगर हम मैक्सिमम इतने आइट्रेशन तक पहुंच जाएं तो बस कर देना, या अगर हमारा वो एग्जिट वाला दोनों में से जो सबसे पहले हो जाता है, कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो एग्जिट कर जाना। तो अब मैं आप लोगों को काउंटर कंट्रोल तो अपने लास्ट प्रीवियस लेक्चर में आपको बता चुकी हूँ। अब यही प्रोग्राम आपको मैं करके दिखाऊंगी, अंदर कोई एक एग्जिट कंडीशन में ज़रूर दूंगी। अब वो क्या देती हूँ वो अब गौर से देखो। यहाँ पे अब क्योंकि ये काउंटर कंट्रोल लूप तो नहीं है तो ये वाला पोर्शन बेकार, तो इसका मतलब है हमारा n और i जो है वो यहाँ पे अब बेकार हो चुका है, अब हमें उसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अब ये डू स्टार्ट तो होता है, अब ये डू अगर मैं इस डू को रन करवा दूँ, रन तो कर जाएगा लेकिन यह एग्जिट कभी भी नहीं करेगा, रन टाइम एरर आ जाएगा उसमें। तो अब अंदर मुझे एक एग्जिट क्राइटेरिया डालना है। अब जैसे वो क्या देती हूँ, सपोज दैट एक तरीका का तो मेरे पास यही है, मैं कोई नया वेरिएबल जो यूज़ नहीं करती हूँ मैं यहीं पे ही कह देती हूँ, यूज़र को कहती हूँ एंटर करो यूनिट्स, और अपनी तरफ से कह देती हूँ अगर ये बंदा यूनिट्स मेरे क्या हो जाते हैं, यूनिट्स हो जाते हैं इज इक्वल टू -1, देन आपने एग्जिट कर जाना है, एग्जिट कर जाना है। मैंने ये आपके यूनिट्स के ऊपर जो यूज़र से मांग रहे हैं ना, अगर यूनिट वो 10, 20, 30 तो वो फिर इधर इस वाले इफ़ को छोड़ के नीचे वाले इफ़ को एग्जीक्यूट करने लग जाएगा, या उनमें से 100 में से अगर पहला केस बन रहा है तो ये वाला हो जाएगा, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, और फिर रेस्ट ऑफ द यूनिट के लिए ये वाला फार्मूला लगा के कुछ ना कुछ आंसर निकाल देगा। अगर मुझे नहीं पता, मेरी रात हो गई है और मेरी छुट्टी का टाइम हो गया तो अब यूज़र आना बंद हो गया, तो फिर मैं क्या करूँगी, यही प्रोग्राम वो नीचे पूछ रहा होता है ना कि भाई यूज़र को कह रहा होता है एंटर करो, यूनिट्स एंटर करो, तो फिर मैं क्या करूँगी -1 एंटर करूँगी और ना यूज़र टर्मिनेट कर देगा, ये वाली कंडीशन मेरी फुलफिल हो जाएगी। अगर मेरे यूनिट्स -1 हो जाए तो एग्जिट कर जाओ। आपको -1 अच्छा नहीं लगता, आपको ये रख दो -2, -3, क्योंकि अब खुद देखो ना आपकी जो यूनिट्स हैं नेगेटिव तो हो नहीं सकते। कोई बंदा आके ये तो नहीं कह सकता कि इस महीने मैंने -25 यूनिट्स कंज्यूम किए हैं, तो ऐसे तो कोई नहीं कह सकता। तो आप नेगेटिव कोई भी आप रख दो, जैसे ये नेगेटिव वो की है जब आपके पास यूज़र आना बंद हो जाए या आपके घर जाने का टाइम हो जाए तो आप ये एंटर करोगे और फिर ये आपको इसको क्या करते हैं, तब आप वो का प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा और आप फिर घर चले जाओगे। जैसे और मैं आपको इसको रन करके दिखाती हूँ। ये अब एक तो तरीका ये मैंने आपको बताया जिसमें आप यूनिट्स के ऊपर ही आपने कंडीशन लगा दी, दूसरा इसके बाद अगला इसी में ही चेंजिंग करके आपको दिखा दूंगी इस प्रोग्राम को मैं कैसे करती हूँ। तो अब इधर एन तो एंटर करवाने की ज़रूरत नहीं है, एन भी इधर से ख़त्म करवाओ, चलो, और ये ऐसे, चलो अब इसे करती हूँ मैं सेव।
ٹھیک ہے. اور اب اسے کمپائل کرتی ہوں اور بلڈ شیلڈ کرتی ہوں اور یہ اسے یس اور زیرو وارننگ زیرو ایرر. اور پھر ہم کرتے ہیں اس کو اب بلڈ کرتی ہوں میں اور بس. اچھا اب اسے ایگزیکیوٹ کرتی ہوں کنٹرول F5. اچھا اب آئے گی ہماری بلیک اسکرین اور اب وہ پتہ چلے گا انٹر یونٹس. مطلب آپ سے سب سے پہلے یوزر سے پوچھے گا کہ بھائی تیرے کتنے یونٹس ہیں. تو سپوز دیٹ میں کہتی ہوں میرے یونٹس ہیں 10. اس مہینے میں نے صرف 10 کنزیوم کیے. تو آپ کو بل یہ رہا. چلو 8.5 تھا نا, 8.5 کا 10 سے ملٹیپلائی کرتے ہو تو یہ ہمارے پاس اتنا بل آتا ہے. اچھا پھر سے وہ پوچھ رہے بھائی یونٹ انٹر کرو. تو میں کہہ دیتی ہوں 100. یہ آ گیا بھائی. یہ لو 100 پہ بھی تمہارا وہی پہلے والا ریٹ ہی لگے گا. 101 پہ جا کے آپ کا 101 سے لے کر 300 تک آپ کا اتنا لگے گا. اب میں کہہ دیتی ہوں 200. تو اب پھر پہلے 100 پہ تو اتنا لگے گا آپ کا 8 پوائنٹ سم تھنگ لگے گا مطلب یہ. اور پھر نیکسٹ اس پہ آپ کا 10.2 ریٹ لگے گا. تو وہ ان دونوں کو ایڈ کرے گا اور آنسر نکال دے گا. اچھا اب کتنا بل آیا 300. چلو یہ آ گیا. اب کتنا بل آیا 400. اچھا اب کتنا آیا 500. اچھا اب کتنے تم نے یونٹ کنزیوم کیے. اب میں نے 600. اچھا بھائی اب میرے بس ہو گیا. اب میرے گھر جانے کا ٹائم ہو گیا. اب میں انٹر کرتی ہوں -1. اور اب وہ کہتا ہے کہ اب بس تم جاؤ کوئی بھی کی پریس کرو کمپیوٹر بند کرو اور گھر جاؤ. ایک تو طریقہ ہمارے پاس یہ ہے مطلب آپ کے پاس جب آپ سارا دن بیٹھ کے کرتے رہو جیسے جو آتا جائے صرف اس سے آپ وہ ایک میسج آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ بھائی تیرے یونٹ کتنے ہیں. تو جتنے بھی تیرے یونٹ ہیں اس میں انٹر کرو اور آنسر نکال. اور پھر جیسے آپ کے یونٹ کنزیومر آنا بند ہو جائیں کسٹمر آنا بند ہو جائیں تو آپ جاؤ اور کہو کہ بھائی ہو گیا بس ہو گیا ختم. اب میرے گھر جانے کا ٹائم ہو رہا ہے. -1 میں نے کی رکھ دی. آپ کو -1 اچھا نہیں لگتا -2 یا -5 یا کچھ بھی انٹر کرو تاکہ آپ کی کسی اور کو پتہ نہ چلے. ہر کسی کی اپنی اپنی کی ہوگی ایگزٹ کرنے کی. تو آپ اپنی کی خفیہ رکھنا چاہو خفیہ رکھو جو آپ نے رکھنا چاہتے ہو رکھو. اب میں اس کا دوسرا میتھڈ آپ کو بتاتی ہوں. اسی میں ہی مائنر سے چینجنگ کروں گی. میں نا جو بھی یوزر آ رہا ہے اس سے بس اتنا پوچھ لیتا ہوں لیتی ہوں کہ نا آپ کے اندر آئے ہو آپ کو باہر واچ مین نے کوئی ٹکٹ دیا ہوگا ٹکٹ نمبر دیا ہوگا تو ہم یہ ڈال دیتے ہیں آئی ڈی پوچھ لیتے ہیں اس کی کہ آپ کی آئی ڈی کیا ہے. تو یہاں پہ آئی ڈی نام کا میں یہ دے دیتی ہوں. تو یوزر سے پہلے وہ پوچھنے کی بجائے پہلے اس کے یونٹس پوچھنے اس کی بجائے پہلے اسے میسج دے کے کہہ دیتی ہوں بھائی تو اپنی انٹر کر آئی ڈی انٹر کر. یہ میسج یہ ویسے یہ طریقہ چلو ٹھیک ہے. آپ کو ایک میں ڈائریکشن دکھا رہی ہوں آپ لوگوں کو اچھا لگے تو ٹھیک نہیں تو پریویس والا ہی صحیح تھا. ایک ہی میسج میں وہ کر رہا تھا. اب یوزر سے پوچھو انٹر کرو اپنی آئی ڈی انٹر کرو. تو یوزر کی جو بھی آئی ڈی ہوگی اسی آئی ڈی پہ اب آپ لگا دو اپنی کنڈیشن لگا دو ریڈ اسی آئی ڈی پہ لگا دو جو ریڈ اور یہ آئی ڈی نام کے ویریبل میں چلا جائے گا. ایف اب آئی ڈی کے اوپر آپ لگا دو ایف آئی ڈی از ایکول ٹو آئی ڈی ہماری کیا ہو جائے آئی ڈی کو ہم رکھ دیتے ہیں آئی ڈی. ہاں اگر آئی ڈی آپ کی 0 ہو جائے مطلب جو بھی آ رہا ہے بندہ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ اس کا رول نمبر ہی 0 ہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا. جو بھی آئے گا یا تو اس کو 1 ملے گا پھر اگلے نمبر کو اگلے بندے کو 2 پھر 3 پھر 4 پھر 5 اینڈ سو آن. تو 0 تو نہیں ہو سکتا. یا آپ ادھر -1 بھی اس کی آئی ڈی لگا سکتے تھے. آپ کی ہے نا جو مرضی رکھیں ایگزٹ کر جائے گا اس کو. تو اب اسے رن کر کے دیکھتے ہیں لیکن مجھے یہ تھوڑا سا اوور برڈن لگ جائے اور نہ چلیے خیر کوئی نہیں ہم کر لیتے ہیں رن شن کرتے ہیں اسے سیو کرتے ہیں اور اس کو ایگزیکیوٹ. میں نے کیا کیا ہے میں نے اسی میں چینجنگ کی ہے. اچھا چلو رکو کمپائل اور بل شیٹ کر کے دیکھتی ہوں کیا ہوتا ہے. اسی میں چینجنگ کی ہے میں نے 0 وارڈنگ 0. اچھا نیا پروگرام نہیں بنایا تو نیا تو بنانے کی ضرورت ہی نہیں تھی لیکن میرا پریویس والا تو ڈیلیٹ ہو گیا نا. اوہو چلیں کوئی نہیں اسی میں بھلائی ہوگی. آئی ڈی پوچھ رہے بھائی آئی ڈی میں کہتی ہوں 1 ہے. انٹر کرو یوزر. تو ہم انٹر کرتے ہیں میں نے 100 یونٹ ہم نے کنزیوم کیے. اچھا اب اگلا دوبارہ آئی ڈی پوچھ رہا ہے. چلو آئی ڈی میری 2 ہے دوسرا یوزر ہے. اب اس کا یونٹ پوچھ رہا ہے. چلو اس نے 300 یونٹ کنزیوم کیے. اچھا اب اگلے کی آئی ڈی پوچھ رہا ہے وہ میرے پاس 3 ہے اور اس نے کتنے کیے اس نے چلو 600 یونٹ کنزیوم کیے. اب اگلے کی آئی ڈی میں نے آئی ڈی کیا رکھی ہے پیچھے 0 رکھی ہے. تو یہ 0 انٹر کیا. اب وہ کہتا ہے بھائی تم نے اپنی کی انٹر کر دیا اب یہ پریس کرو اور گھر جاؤ.
چلیں ٹھیک ہے، اب یہ میرا پروگرام سارا ہو گیا، جتنی بھی ٹیکنیک تھی اسی طرح آپ بھی اپنی عقل یوز کر کے نئی ٹیکنیکس کے ایگزٹ کے بہت سارے راستے رکھ سکتے ہو. اس کی نشانی یہ ہے، اس میں کاؤنٹ نہیں کرتا اور آپ خود اپنی ایگزٹ کا راستہ خود بناتے ہو، اپنی مرضی کا رکھتے ہو. آپ کو یہ آئیڈیا اچھی نہیں لگتا کوئی اور رکھ لو، کوئی اور اچھا نہیں لگتا تو کوئی اور رکھ لو. آئیڈیاز اس دنیا میں بے شمار ہیں. چلیں ٹھیک ہے، پھر میں چلتی ہوں، اپنا نیکسٹ ٹاپک میں ملتی ہوں انشاءاللہ. اور میرے خیال سے اب میرا نیکسٹ ٹاپک ہے، اب میں نے سب روٹین بنا کے دکھانی ہے، اسی پروگرام کی آپ کو سب روٹین بنا کے دکھاؤں گی، فنکشن بنا کے دکھاؤں گی انشاءاللہ. چلیں ٹھیک ہے، میں ملتی ہوں انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں. تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.